बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, 14 सितंबर का जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अक्सरियती जजों का वज़ाहती नोट है, उसका रिएक्शन क्या हुआ ये तो हमने सारी रात देखा है। हुकूमती सफ़ों में खलबली मची रही, सारी रात गुफ्तो शनीर सलाह मशवरे ये करते रहे और इसके बारे में सारी रात रिपोर्टिंग भी होती रही। ये एक वजाहत है। अभी आगे जो है, आज के दिन में हुकूमत ने ये फैसला किया कि आज 11:30 बजे जो पाकिस्तान कौमी असम्बली है उससे ये तरमीम पास करवाई जाएगी और फिर सेनेट में पास करवाई जाएगी आज ही। और आज ही प्रेसिडेंट जरदारी साहब इस पर दस्तखत करके इसको शाम को कानून बना देंगे। ये तो हुकूमती प्लान है। मैं इससे नाज़रीन को थोड़ा सा आगे लेके जाना चाहता हूँ। मेरा क्वेश्चन सिर्फ ये है कि आया कि ये तरमीम अगर करवा भी लेते हैं, किसी हिसाब से करवाने में अभी क्वेश्चंस हैं, लेकिन अगर ये करवा भी लेते हैं, क्या ये सस्टेन कर सकती है? क्या अक्सरियती जज जो हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के, वो चुप करके साइड पे होकर बैठ जाएंगे कि ठीक है जी अब तो पास हो गया, बात खत्म हो गई? मैं नाजरीन को जो एनालिसिस है, लीगल एनालिसिस है, जो कल को होना है इंशाल्लाह, ये आप देखिएगा कि कल को ये चीज़ें होनी है, आपके सामने होनी है, तो उस पर मैं नाजरीन को लेके जाना चाहता हूँ ताकि व्यू क्लियर हो। अभी हमने ये जो सोचना है कि आया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अक्सरियती जजों के पास कोई ऐसा कार्ड है जिससे वो हुकूमती जो प्लान है इसको नाकाम कर सकें। ये हमने एक तो पहलू ये देखना है। दूसरा हमने ये देखना है कि हुकूमती जो प्लान है इंक्लूडिंग एस्टेब्लिशमेंट, उनके पास कौन कौन से कार्ड हैं, वो क्या क्या कर सकते हैं। नाज़रीन, बिल्कुल सही है, आज अगर पास हो जाती है वज़ाहती नोट जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का है, इसका इफेक्ट कल को ये होना है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अक्सरियती जज नंबर 1 तो इकट्ठे खड़े हैं, उनमें कोई भी उनको तोड़ नहीं सका, नंबर 1। नंबर 2, उन्होंने वजाहत करके ऑन रिकॉर्ड ले आए हैं कि हमने इप्सो फैक्टो होता है कि उसी दिन से लागू हो गया है जो कंपोजिशन है पार्लियामेंट की, इंक्लूडिंग कौमी असम्बली, सूबाई असम्बली, सेनेट्स, इसकी कंपोजिशन ही मतनाज़ा बना दी। कल का फैसला करके मखसूस नशिस्तों की जो फैसले में उन्होंने वजाहत की है, अब ये वजाहत इलेक्शन कमीशन ने मांगी थी, उन्होंने खुद नहीं की, उन्होंने मांगी है तो उस पर उन्होंने अपना पता खेल दिया। अब उन्होंने जो वजाहत कर दी, उस वजाहत के मुताबिक जो कंपोजिशन है इस वक्त मौजूदा आज के दिन में जो कंपोजिशन ऑफ पार्लियामेंट है वो एज पर ऑर्डर ऑफ सुप्रीम कोर्ट नहीं है। नाज़रीन, ये ज़रा समझे, कंपोजिशन जो है, जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा, अक्सरियती जजों ने कहा कि इस कंपोजिशन जो आपने बनाई हुई है वो मतनाज़ा है ऑलरेडी, वो उसको सुप्रीम कोर्ट ऑलरेडी जो डिनाई कर चुकी है कि ये गलत जो कंपोजिशन है। अब हम आगे चलते हैं। ये कंपोजिशन एक सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर आ गया। अभी इस जो मतनाज़ा कंपोजिशन है ऑफ पार्लियामेंट, इसके आगे आगे क्या हुआ और तरमीम की क्या जो है उसकी हैसियत होगी। कौमी असम्बली के मेंबरान जो हैं उनकी कंपोजिशन जब चेंज होनी है, चेंज हो गई है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान नोटिफिकेशन करता है या नहीं करता, आज करता है या कल करता है, ये कंपोजिशन उसी दिन से ही चेंज हो गई जिस दिन 12 जुलाई को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये फैसला दे दिया, ये कंपोजिशन चेंज हो चुकी है, नंबर 1। नंबर 2, उस कंपोजिशन के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर की कंपोजिशन के मुताबिक मखसूस नशिस्तें मिलनी, वो नहीं मिली। सूबाई असम्बली की नशिस्तें मिलनी थी ऑर्डर के मुताबिक, नहीं दी गई। अब सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के मुताबिक इम्प्लीमेंट नहीं हुआ। सूबाई असम्बली के मेंबरान जो हैं उन्होंने अपने वोट देके सेनेटर चुने, जिनमें ये जाली सेनेटर जो मोहसिन नकवी साहब और वाडा टाइप लोग बैठे हैं, ये जाली सेनेटर हैं और इनको चुना किसने है? मेंबरान सूबाई असम्बली ने। मेंबरान सूबाई असम्बली कौन है? जिनको सुप्रीम कोर्ट कह चुकी है कि ये जाली हैं, ये गलत हैं, ये आपकी कंपोजिशन ठीक नहीं है, वो सेनेट के मेंबर भी नहीं रहेंगे। अब यही मेंबरान जो हैं, यही मेंबरान ने सदर जरदारी को चुना है। सदर जरदारी को पढ़ने वाले वोट जब जाली डिक्लेयर हो जाएंगे तो सदर जरदारी की क्या हैसियत रह जाएगी? ये सारी चीजें ऐसी हैं कि जो अभी ये पत्ते जो सामने आने हैं कल को, कि ये पिटीशन कौन फाइल करेगा, इसके बारे में पिटीशन फाइल करेगा आया काजी फायज ईसा इसी बेंच के सामने लगाएंगे या नहीं लगाएंगे? तो मैं नाज़रीन को वजाहत करता जाऊं कि इसमें किसी पिटीशन की ज़रूरत नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अक्सरियती जजों ने अपना वजाहती आर्डर जारी नहीं किया। आपको याद होगा कि काजी फायज ईसा साहब को बहुत ज़्यादा जो है वो उनको सोड़ पड़ी हुई थी कि जल्दी जल्दी आप वजाहती अपना तहरीरी आर्डर इशू करें, उन्होंने नहीं किया। वो भी इतने सियाने हैं जितना काजी फायज ईसा साहब है ना, वो इनसे कम नहीं है।
وہ بھی اتنی سیانے, ان کو بھی پتا ہے کہ کنسیکوینسز, ہر چیز کے کنسیکوینسز کیا ہوتے ہیں. قاضی صاحب نے پورا زور لگایا کہ جی سپریم کورٹ کے جو اکثریتی ججوں کا فیصلہ ہے وہ جاری ہو جائے. اب ریٹن جاری جب ہو جاتا ہے تو اس کو ڈینائی نہیں کیا جا سکتا. انہوں نے یہ فیصلہ جاری نہیں کیا. انہوں نے دیکھا کہ یہ حکومت کیا کرتی ہے یا قاضی صاحب کا گروپ کیا کرتا ہے. ابھی یہ گروپ چل رہے ہیں نا, اسٹیبلشمنٹ اور جو قاضی صاحب کا اور یہ شریف زرداری صاحب جو ہیں, یہ سارا ایک گروپ چل رہا ہے جو جعلی مینڈیٹ لینے والی جماعت ہے. بہرحال انہوں نے وہ کارڈ, وہ تحریری فیصلہ کا کارڈ جو سینے سے لگایا ہوا ہے وہ ابھی تک جاری نہیں کیا. ہوگا کیا, میں یہ ناظرین کو بتاتا ہوں, ہوگا کیا, ترمیم کر لیں گے پاس, ہو گئی پاس, صدر زرداری نے بھی کر دیے سائن, ہو گیا جی. دن رات واویلا کریں گے کہ قانون بن چکا ہے, آئینی ترمیم ہو چکی ہے. اب کیا ہوگا, وضاحت جو تحریری فیصلہ آئے گا, تحریری فیصلہ میں ناظرین یہ سوچیں, اگر یہ لکھ دیا جائے, صرف یہ لکھ دیا جائے کہ جو کمپوزیشن آف پارلیمنٹ ہے اس کی جو بناوٹ ہے یا اس کی جو کمپرائزز آف ممبرز ہیں وہ جعلی, اس کے مطابق جو ہمارے فیصلے کے مطابق 12 جولائی کے فیصلے کے مطابق اس کی کمپوزیشن نہیں ہے. یہ ممبران کا دوبارہ انتخاب ہونا, دوبارہ سینیٹرز بننا, دوبارہ پریزیڈنٹ بننا, دوبارہ صوبائی اسمبلی کے ممبران بننا, دوبارہ قومی اسمبلی کے ممبران بننے ہیں. جب تک ہمارے آرڈر کے مطابق نہیں ہے تو ان بٹوین جو آئینی ترامیم کی گئی ہیں یہ جعلی ممبران کے, جب یہ جعلی ممبر ہی نہیں رہیں گے تو ان کی ترمیم بھی نہیں رہے گی. جب یہ جعلی پریزیڈنٹ نہیں رہے گا اس کے دستخط بھی نہیں رہیں گے. یہ ناظرین, یہ آنے والے وقت میں یہ آخری پتہ ہے, یہ سرجیکل سٹرائک ہے جو سپریم کورٹ آف پاکستان کرے گی. مجھے یہ لگتا ہے کہ موجودہ گورنمنٹ جو ہے وہ, اس کی میں اگر مثال دوں تو وہ مریض ہے 75-80 سال کا بابا ہے جو آئی سی یو میں پڑا ہے, جس کے گردے بھی فیل ہو چکے ہیں, جس کا جگر بھی نہیں کام کر رہا, جس کو شوگر بھی ہے, جس کو بلڈ پریشر ہے, دنیا جہان کی بیماریاں ہیں, آئی سی یو میں پڑا ہے. اور ہماری ماشاءاللہ اسٹیبلشمنٹ اور جو عدلیہ ہے وہ اسپیشلسٹ ہیں جو ان کا دن رات علاج کر رہے ہیں کہ یہ ٹھیک ہو جائے, یہ جوان ہو جائے. کبھی ایک دوائی آزماتے ہیں, کبھی دوسرا ایکسپیریمنٹ کرتے ہیں, کبھی کوئی ٹیکہ لگاتے ہیں. یہ ترامیم والا جو ہے اینٹی بایوٹک, یہ بھی ایک اس کو مریض کو ٹھیک کرنے کے لیے کیا گیا ہے. لیکن مریض ٹھیک نہیں ہو رہا. ہوتا کیا ہے کہ مریض کو آپ جب بھی کچھ سخت دوائی دیتے ہیں تو اس کا ریئیکشن ہو جاتا ہے, ایک کی جگہ پہ دوسری بیماری شروع ہو جاتی ہے. ایسے ہی ہو رہا ہے. موجودہ گورنمنٹ چونکہ جعلی ہے, چونکہ یہ عوام کی منتخب نہیں ہے, چونکہ یہ آئی سی یو پہ پڑی ہے, چونکہ اس کو لاتعداد بیماریاں ہیں, تو کوئی بھی اسپیشلسٹ اس کو ٹھیک نہیں کر سکتا, نہ کر رہا ہے, نہ یہ ہوگا. آپ ایک ٹیکہ لگائیں گے دوسری بیماری شروع ہو جائے گی, آپ ایک اینٹی بایوٹک دیں گے اس کا ریئیکشن شروع ہو جائے گا. اس لیے جتنی بھی کوشش کی جا رہی ہے, جتنی بھی کوشش کی جائے گی, یہ توڑ چڑھنے والی نہیں. گزارش یہ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان جب اپنا تحریری فیصلہ کرے گی, اگر اس نے اپنے فیصلے میں لیجیٹیمیسی جو ہے ممبران کی, پارلیمنٹ کی, سینیٹرز کی, پریزیڈنٹ کی, اس پہ کوشچن کر دیا تو جناب یہ ترامیم چاہے 100 کر لیں یہ توڑ چڑھنے والی نہیں ہے. یہ آج جو ہے جتنا مرضی زور لگا لیں, ساری ان کی جو محنت کی ہوئی ہے, جو شب و روز انہوں نے لگایا ہوا ہے, جو پیسہ کھلایا جا رہا ہے, جو اغوا کیے جا رہے ہیں لوگ, ان کی کوئی حیثیت نہیں رہ جاتی. یہ توڑ چڑھنے والی نہیں ہے. میں نے پہلے بھی گزارش کی تھی کہ اس نظام کی واحد گارنٹی قاضی فائز عیسیٰ ہے. قاضی فائز عیسیٰ جا رہا ہے, یہ آپ لکھ لیجئے گا. قاضی فائز عیسیٰ کا چیپٹر اب کلوز ہو چکا ہے. قاضی فائز عیسیٰ ٹھہر نہیں سکتا ہے اور اس کا علاج بھی کوئی نہیں ہے. اس کو بالکل جو ہے, اگر کوئی ڈرانے کی کوشش کر رہے ہیں, کوئی بکاؤ صحافی بیٹھ کے جی ایمرجنسی لگ جائے گی, مارشل لا لگ جائے گا, کچھ نہیں ہو سکتا. اس وقت کچھ نہیں ہو سکتا. آپ کو ہتھیار ڈالنے ہیں, پھر یہ چیزیں ٹھیک ہونی ہیں. بہرحال دعا کریں اللہ تعالیٰ کرے پاکستان میں چیزیں آئین اور قانون کے مطابق ہوں. پاکستان زندہ باد.